क्या आपने कभी सोचा है कि कामयाब लोग कैसे बड़े खतरात उठाते हैं और फिर भी कामयाबी के झंडे गाड़ देते हैं? खतरा लेना कोई बगावत या लापरवाही नहीं, बल्कि ये एक फन है जिसे सीखना जरूरी है। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि खतरात उठाने के 15 हैरत अंगेज और दानिशमंदाना असूल। ये असूल आपको सिखाएंगे कि कैसे कामयाबी के लिए खतरात लेना जरूरी है, लेकिन इसके साथ साथ इन खतरात को समझदारी और हिकमत से कैसे संभाला जाए। आइए शुरू करते हैं और जानते हैं कि ये असूल आपको अपनी जिंदगी में कैसे खतरात उठाने में मदद देंगे। मुहर्रिक चैनल में दिलचस्पी लेने वालों को खुश आमदीद। ये मुहर्रिक वो चैनल है जहां मुस्तकबल के तमाम कामयाब लोगों को मजीद कामयाबियों की तहरीक मिलती है। आज हम बात करेंगे खतरात यानी रिस्क उठाने के 15 मुनफरद असूलों पर, जो आपको कामयाबी की राह में दानिशमंदी से खतरात लेने का फन सिखाएंगे। हम सबको मालूम है कि खतरात के बगैर कोई बड़ी कामयाबी हासिल नहीं की जा सकती, लेकिन क्या हर खतरा लेना दानिशमंदी है? नहीं। आइए जानते हैं वो असूल जो आपको बताएंगे कि कैसे आप अपने खतरात को कम कर सकते हैं और ज्यादा कामयाबी हासिल कर सकते हैं। नंबर 1, हर खतरा एक महदूद नुकसान के साथ लें। सर रिचर्ड ब्रांसन का असूल। सर रिचर्ड ब्रांसन कहते हैं कि वो कभी भी अंधे खतरात नहीं लेते। उनका असूल ये है कि हर खतरे का नुकसान काबिल बर्दाश्त हो। अगर खतरा नाकाम हो जाए तो नुकसान इस हद तक हो कि आप दोबारा उठ सकें। अपने खतरात का दायरा इस तरह महदूद करें कि अगर आप नाकाम हो भी जाएं तो आपके पास दोबारा कोशिश करने का मौका मौजूद हो। नंबर 2, खतरे से पहले मुकम्मल मालूमात हासिल करें। खतरा हमेशा तहकीक के बाद उठाएं। कामयाब लोग कोई भी खतरा उठाने से पहले तहकीक और मालूमात जमा करते हैं। खतरात को बेहतर तरीके से संभालने के लिए मालूमात हासिल करना लाजमी है। तहकीक और मुकम्मल मालूमात के बगैर खतरा लेना दानिशमंदी नहीं, बल्कि ये नादानी हो सकती है। नंबर 3, छोटे खतरात से शुरू करें। खतरा लेना एक मशक है। आपको हमेशा बड़े खतरात से शुरुआत नहीं करनी चाहिए। पहले छोटे खतरात लें, उनसे सीखें और फिर आहिस्ता आहिस्ता बड़े खतरात की तरफ बढ़ें। कामयाबी के रास्ते में कदम जमाने के लिए छोटे खतरात से शुरू करें ताकि आपका इत्मीनान बढ़े। नंबर 4, नाकामी के लिए तैयार रहें। खतरा लेना कभी 100% कामयाबी की जमानत नहीं। खतरा लेना हमेशा कामयाबी की जमानत नहीं देता। कामयाब लोग ये बात जानते हैं और इसीलिए वो नाकामी के लिए ज़हनी तौर पर तैयार रहते हैं। कामयाबी के लिए खतरा लेना जरूरी है, लेकिन नाकामी के लिए तैयार रहना भी दानिशमंदी है। नंबर 5, खतरे की लागत का हिसाब लगाएं। रिटर्न ऑन रिस्क को जांचें। हर खतरे का एक रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट होता है, लेकिन इससे ज्यादा अहम है रिटर्न ऑन रिस्क, यानी अगर आप कामयाब होते हैं तो क्या इस खतरे का नतीजा इस कदर बड़ा होगा कि वो खतरा लेने का जवाज बन सके। खतरा उठाने से पहले हमेशा उसके मुमकिना फवायद का जायजा लें। नंबर 6, खतरात का बैकअप प्लान रखें। प्लान बी हमेशा तैयार रखें। खतरा लेना जरूरी है, लेकिन हमेशा एक बैकअप प्लान बनाएं। कामयाब लोग जानते हैं कि अगर उनका खतरा नाकाम हो जाए तो उनके पास वापस पलटने का रास्ता होना चाहिए। खतरात के साथ बैकअप प्लान तैयार करना आपको ज़हनी सुकून और इत्मीनान देता है। नंबर 7, खतरात का हिसाब किताब रखें। जज्बात पर नहीं, हकायक पर मबनी खतरा लें। कामयाब लोग अपने जज्बात पर नहीं, बल्कि हकायक और आदाद शुमार पर मबनी खतरात उठाते हैं। वो जानते हैं कि जज्बाती फैसले कामयाबी के रास्ते में रुकावट बन सकते हैं। अपने खतरात के फैसले में जज्बात को कम करें और हकायक को तरजीह दें। नंबर 8, ज्यादा खतरात लेने से पहले अपनी सलाहियत को जांचें, अपनी हद को समझें। खतरा लेने से पहले अपनी सलाहियतों और ताकत को जांचें। कामयाब लोग कभी अपनी सलाहियतों से ज्यादा खतरात नहीं उठाते।
ہمیشہ اپنے آپ کو بہتر سمجھیں اور اپنی حد سے زیادہ خطرہ نہ اٹھائیں۔ نمبر 9، لمحے کے جوش میں خطرہ نہ لیں، پہلے سوچیں پھر فیصلہ کریں۔ کامیاب لوگ لمحے کے جوش میں آ کر خطرات نہیں لیتے، وہ ہمیشہ خود کو وقت دیتے ہیں، سوچتے ہیں اور پھر فیصلہ کرتے ہیں۔ فوری جذباتی فیصلے کرنے سے بچیں اور ہمیشہ سوچ سمجھ کر خطرہ لیں۔ نمبر 10، دوسروں کے تجربات سے سیکھیں، ہر خطرہ خود اٹھانے کی ضرورت نہیں۔ کامیاب لوگ دوسروں کے تجربات سے سیکھتے ہیں۔ اگر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کسی اور نے کوئی خطرہ اٹھایا اور ناکام ہوا تو آپ اس سے سیکھ سکتے ہیں اور وہی غلطی دہرانے سے بچ سکتے ہیں۔ دوسروں کی ناکامیوں اور کامیابیوں سے سیکھنا آپ کے لیے خطرات کو کم کرتا ہے۔ نمبر 11، خطرہ لینے کے بعد خود کو موقع دیں، فوری نتیجہ نہ مانگیں۔ کامیابی کے لیے خطرہ لینا ضروری ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ نتیجہ فوراً آ جائے گا۔ کامیاب لوگ خطرہ لینے کے بعد صبر کرتے ہیں اور نتائج آنے کا انتظار کرتے ہیں۔ خطرات فوری نتائج کی ضمانت نہیں دیتے، صبر کامیابی کی کنجی ہے۔ نمبر 12، خطرات میں تخلیقی صلاحیت شامل کریں، نئے طریقے آزمائیں۔ کامیاب لوگ خطرات میں تخلیقی صلاحیت کو شامل کرتے ہیں، وہ ہمیشہ نئے طریقے آزماتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ کون سا طریقہ ان کے لیے بہتر ہے۔ تخلیقی سوچ کے ساتھ خطرات اٹھانا آپ کو دوسروں سے ممتاز بنا سکتا ہے۔ نمبر 13، دیرپا کامیابی کے لیے چھوٹے خطرات، کم رسک زیادہ انعام۔ ہر بڑا خطرہ ضروری نہیں ہوتا، بعض اوقات چھوٹے خطرات اٹھا کر بھی آپ بڑی کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ کامیاب لوگ کم خطرے میں زیادہ فائدہ تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ چھوٹے خطرات میں بڑی کامیابیاں چھپی ہوتی ہیں، بس آپ کو ان پر نظر رکھنی ہوتی ہے۔ نمبر 14، مواقع کا انتظار نہ کریں، خطرات لینے کے لیے خود کو موقع دیں۔ کامیاب لوگ مواقع کا انتظار نہیں کرتے، وہ خود مواقع پیدا کرتے ہیں۔ خطرات لینے کے لیے ہمیشہ صحیح وقت کا انتظار نہیں کرنا چاہیے، کبھی کبھار آپ کو خود ہی موقع پیدا کرنا ہوتا ہے۔ اپنے راستے میں خود مواقع بنائیں اور خطرات اٹھانے کے لیے تیار رہیں۔ نمبر 15، خطرات کو زندگی کا حصہ بنائیں، ہر کامیابی میں خطرہ چھپا ہوتا ہے۔ کامیاب لوگ خطرات کو زندگی کا حصہ بنا لیتے ہیں، ان کے لیے خطرہ لینا صرف ایک موقع نہیں ہوتا بلکہ یہ ان کی زندگی کا حصہ ہوتا ہے۔ وہ جانتے ہیں کہ ہر بڑی کامیابی کے پیچھے خطرہ ہوتا ہے۔ خطرات کو قبول کریں اور انہیں اپنی زندگی کا معمول بنائیں، کیونکہ کامیابی کا سفر بغیر خطرات کے ممکن نہیں۔ یہ تھے خطرات اٹھانے کے 15 منفرد اصول جو آپ کو سکھاتے ہیں کہ کامیابی کے لیے خطرات لینا ضروری ہے، لیکن انہیں دانش مندی سے لینا بھی اتنا ہی اہم ہے۔ خطرہ لینا کوئی بیوقوفی نہیں بلکہ یہ ایک فن ہے، اور ان اصولوں پر عمل کر کے آپ اپنے ہر خطرے کو کامیابی میں بدل سکتے ہیں۔ ہمیں امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ نے ان اصولوں سے کچھ نیا سیکھا ہوگا۔ ہمیں فیڈ بیک دیں اور بتائیں کہ آپ کون سا اصول سب سے پہلے اپنی زندگی میں اپنائیں گے۔ یاد رکھیں، آپ کی کامیابی تک ہم ہیں آپ کے ساتھ۔